हाँ सही। अरे इमरान, तू इतना कॉल करने में इतना टाइम क्यों लगाता है रे तू? अभी तेरी आवाज़ बराबर आ रही है। मैं पहली ये कॉल में आवाज़ नहीं आ रही थी बेटा, बात को माना करते हैं, हर बात में मैंने जिद नहीं करते। मैं तुझे क्या कह रहा हूँ? मैंने तो बोला ना तुझे कि मैं साइड आ गया, तो फिर क्यों इतना तू बात को तूल देता अरे है? उसको जो ऑडियो बस मैंने अब डाला खामोश है, हो जा। जो ऑडियो अरे डाला है खामोश हो जा ग्रुप ना। में, उसमें लास्ट में सुन आवाज़ तेरी स्किप हो गई। मैं तू- तुझे क्या कह रहा हूँ? बात होगी ना। हम्म। तो हाँ। तो हमें ठीक है, यजीद हम के सबसे पहले हम यजीद के बारे में बात करना शुरू करेंगे, उससे पहले हम अपनी हैसियत का तयन कर देते हैं। मैं मोहम्मद इमरान शेख, यूपी के डिस्ट्रिक्ट हापुड़ से हूँ, और मैं अल्हम्दुलिल्लाह अहले सुन्नत वल जमात अहलुल हदीस हूँ। इसी तरीके से सहरान तू भी अपना तारुफ दे। मेरा नाम है सहीदी सहरान खान, और मैं महाराष्ट्र परभणी से हूँ। और मैं अल्हम्दुलिल्लाह अहले सुन्नत वल जमात अहलुल हदीस से ताल्लुक़ है मेरा, अल्हम्दुलिल्लाह सलाफ़ी हूँ मैं। ठीक है। हाँ, सलाफी? हाँ, सलाफ़ी हूँ ना मैं। अरे भाई, अहले हदीस तुम तो सलाफ़ी। बरेलवी थे ना? तो बरेलवी होने से सलफ़ी की नफ़ी हो जाती। नहीं, अहले सलफ़ हदीस सालिहीन बरेलवी के कैसे हो मुत्तबईन सकता है नहीं है भाई? वो। भाई अहले मैं हदीसों को सुनो ना भाई, भाई एक मिनट हाँ प्यार से बात हाँ करते हैं ना। हाँ हाँ, पैर से भाई कर ले। बरेलवी तो अहले हदीसों को बहुत बुरा समझते हैं, गालियां देते हैं अच्छा। वहाँ इधर उधर की बात। तुम भी मतलब जो है काफी गालियां देते थे अहले हदीसों को, वहाँ भी कहते थे। यानी अब तुम वहाँ भी हो, ऐसा है क्या? मैं बोलूँ जवाब दूँ इसका हाँ या हाँ, फिर? बिल्कुल बिल्कुल, बोलिए। सबसे पहली बात तो दोस्तों, इस बंदे ने झूठ बोला कि गालियाँ देते हैं, ठीक है। दूसरी बात ये है कि जो बरेलवी बुरा कहते हैं, तो वो कौन से अली रसूल को बुरा कहते हैं? जुबैर अली जई की जो किताब है मकाला जिल्द 1 सफ़ा नंबर 335 अल हदीस शुमार में भी जुबैर अली जई ने बात कही है कि अहले हदीस से जो मुराद है वहां पर मुहद्दिसीन की जमात को लिया है। मेरे पास स्कैन मौजूद है। ठीक है। यानी दूसरी, जुबैर अली जई एक ने। मिनट मुंह देख है क्या, मुकम्मल बात अरे नहीं होंगे, मैंने चल चल, मुकम्मल सुना बोल ना बोल बात। बोल बोल अरे बोल। थोड़ा हौसला पैदा इमरान, बोल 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 हौसला पैदा। यार, बोल बच्चे बोल। तो हाँ, तो जुबैर अली जैनी से बात की। दूसरी बात यह है कि बरेलवी जो गाली देते हैं बकौल तेरे, तो वो जो बुरा कहते हैं वो मुरवजा दौर के वहाबियों को बुरा कहते हैं या मुहद्दिसीन की जमात को? अगर तू कहता है कि मुहद्दिसीन की जमात को, तो तू मुझे एक बरेलवी की रिकॉर्डिंग ला के सुना दे कि उन्होंने कभी हाफिज ज़ाहबी को गालियाँ दी है, या इमाम हिजर असकलानी को गालियाँ दी है, अल्लामा ऐनी को गालियाँ दी है, इमाम बुखारी को गालियाँ दिया है। ठीक है। या किसी मुझे तहरीरन किसी बरेलवी अकाबिर या असागिर का तू मुझे हवाला बता दे कि उन्होंने गालियाँ दी है। हाँ, अगर मुरवजा दौर पे लेता है तो वो तो तकरीर काफिर मत मानते कर हैं ना। यार। वो तो काफिर मानते हैं, तकरीर काफिर। मत कर, हो गया ना? नहीं नहीं समझ गया मैं। नहीं नहीं, अब जवाब, सुन एक तो तू जवाब अरे भी यार दे, एक तो तू खामोश कह होना। रहा है तकरीर जवाब नहीं दो, करने दूंगा और ना जब तेरे मैं को, तूने जवाब बोल दे लिया रहा ना। हूँ तो तू कह रहा है कि तकरीर मत करो। ये क्या तेरे बात हुई साथ रे? बात करने में ये प्रॉब्लम है कि तू तकरीर करना शुरू कर देता है। मेरे मैंने साथ मैंने बात पिछली करने में ऑडियो में तुम कहा लोगों था को कि ये पॉइंट टू प्रॉब्लम पॉइंट होती रहकर है बात करेंगे। अभी कि खामोश हो तुम जाना, तूने जवाब नहीं बता दिया सुनते। ना, मुख्तसर पूछा था बता दिया तूने। हाँ बोल। तेरा ये था कि तूने जुबैर अली ज़ई रहमतुल्लाह की किताब का हवाला दिया है, और तूने कहा है कि अहलुल हदीस से मुराद जो है वो सलफ सालिहीन लोग हैं, और हम्म। वो आज के दौर के नहीं है, हम्म। है ना? तो तू जो हाँ, तूने तूने जो तूने ये कहा है कि वो जो अहले हदीस लोग हैं वो आज के दौर के नहीं है, मैंने क्या कहा बल्कि था? मुहद्दिसीन की जमात है वो। और मैंने बरेलवी मैंने उनको बुरा नहीं देख, कहते हैं। फिर बुरा गलत किसको? बोला ना तूने। बीच में फिर क्यों बड़बड़ा रहा इसीलिए है? तो मैं कह रहा हूँ, तू ठीक से सुना बीच कर। में बड़बड़ा रहा है, तो भी खामोश हो। तो और तू तू जहां गलत मैं बात गलत बोलूं कहेगा। वहां बोलना तू। तो मैं तू गलत गलत नहीं बात बोल रहा। कहेगा। तो तू अरे गलत बच्चे बात कहेगा खामोश और तू होकर कहेगा टोकू भी मत, ये तहम्मुल क्या बात करना हुई? है यार, तहम्मुल कर मेरे बच्चे। तुझे तहामुल होता तुझे है मैंने अभी। टाइम दिया ना, तू बीच में टाइम डिस्टर्ब कर रहा है। टाइम टाइम का तयन देख कहाँ सुन, हुआ अभी? तूने ये कहा कि मौजूदा दौर के जो अहले हदीस हैं बरेलवी उनको गालियां देते हैं, बुरा कहते हैं। ये बात राइट है या रॉन्ग है? मैंने ये कहा, अगर तू मुरवजा दौर के वहाबियों को अहले हदीस ले रहूंगा तो वो तो गाली तो बहुत दूर की बात है, सीधा तकफीर करती है, लोग काफिर है, मुशरिक है, बिदती है। यानी ठीक है। तेरे नजदीक, अब सुनना, तेरे नजदीक मेरे वो नजदीक अहले भी तुम हदीस। लोग हो ना अरे काफिर। भाई सुन तो ले। ते हाँ बोल। तूने जो रेफरेंस दिया है वो शेख जुबैर अली जई का दिया है कि उन्होंने जो अहले हदीस से मुराद सलफ सालेहीन की जमात को लिया है ना? देख, मैंने ये राइट। बात ही नहीं की। मैंने अरे ये देखो, झूठ बात बोल कही। रहा है, देख, झूठ ये बोल रहा झूठ है। बोलता है क्या? तू सवाल भी झूठ खुद ही बोल रहा करता है। है और मेरे ऊपर जवाब भी खुद ही देता है। तू सही से जो मैं बात कर रहा हूँ ना, सही से सुना कर। अच्छा, फिर से बोल, क्या बोला मैंने ये तूने? बात कही थी, जुबैर अली जई ने अपने मकाला जिल्द 1 में ये बात कही थी कि मुहद्दिसीन से मुराद ये अहले हदीस से मुराद, एक उन्होंने मुहद्दिसीन को बोला था।
یہ انہوں نے اپنی ایک کتاب میں لکھا تھا، ٹھیک ہے، اس کا یہی میں ریفرنس بول بھی رہا میرے ہوں پاس ہے۔ دوسری یہی بات، میں میں بول نے رہا یہ ہوں نہیں کہا تھا کہ محدثین یہ مرادی، کیونکہ زبیر علی نے خود ایک کتاب لکھی ہے ارے اہل وہ حدیث، نہیں نہیں ٹھیک ہے، پوچھنا نا انہوں نے کیا میں لکھا نے ہے، یہ نہیں کہا تھا، ہاں جتنا اس پوچھ رہا ہوں زبیر علی اتنا بولنا۔ زی نے خود ایک زبیر کتاب علی بھی لکھی ہے، زئی نے تو میں تو محدثین کی، تیرے علم میں اضافہ کر ارے رہا ہوں، بھائی محدثین کی جماعت سنتے جانا۔ مراد لیے نا شیخ زبیر علی ہاں، زئی نے، اور یا تو ابن نے معین کے سننا، بارے میں اس نے بات ارے کہی تھی کہ خاموش ہو جا محدثین بھائی، ایک اہل حدیث محدثین اور کی جماعت یہ کہی تھی، تو ہم یہ کہتے ہیں بھائی کہ تجھے اس اگر سے بات مراد کرنا ہے تو یہی ہے۔ یار علمی بات کر لے، دیکھ تقریر مت کر، میرے میں کانوں میں تو تیری آواز نا بالکل کتوں کی طرح لگتی ہے سچ میں۔ یہ دیکھو ارے تو بات کیوں نہیں جس سنتا کو یار، جو بولنے نہیں جاہل دیتا کو دوسرے کو؟ بات ہی نہیں سمجھ ابھی میں تو نے آتی، کہا نا تو زبیر میرا علی کتے زئی کی نے آواز، اب تو محدثین کی کتا ہے جماعت تو مراد کتے لی کی ہے، آواز لگے گی نا، ہاں تو نے کہا نا شیخ زبیر نے ہاں اہل حدیث سے مراد محدثین کی جماعت لی ہے، کہا ہاں، تو نے زبیر کہ نے نہیں؟ اپنے مقالات میں کہا ہے، کہا اسکین ہے نا، دکھاؤ، ارے اسکین دو، کتاب کا نام چھوڑ، ابھی کہا ہے کہ نہیں؟ اسکین دو نا، ہاں دے، ارے ہاں نا یار ہاں نا، نہیں چاہیے بابا، اسکین نہیں اچھا چاہیے اس یار، کو نہیں خاموش ہو چاہیے جا اسکین، یار۔ ابھی دیکھو اسکین نہیں اس چاہیے اس کو، کذاب لعنتی نے کہا تھا کہ اس نے ایسا نہیں کہا، ابھی بول رہا ہے کہ ہاں وہی ہے یہ اس کا علمی لیول ہے۔ بہرحال اس نے شروع میں کہا تھا کہ یہ اپنے آپ کو اہل حدیث سلفی کہتا ہے، اور ہوں، اب میں اس سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ اگر تم موجودہ دور کا اہل حدیث سلفی نہیں اپنے آپ کو ہوں، سمجھتا یا ان سے وہ مراد نہیں لے رہا، تو اس کا مطلب یہ ہوا شیخ زبیر علی زئی کا ریفرنس دے کر تو محدثین کی جماعت میں شامل ہونا چاہتا ہے؟ ہو گیا دو جواب اس کا، نہیں میں پوچھ اتنا دیکھا یس کیا نو میں بتا پوچھ پہلے بھی مجھے، رہا ہے اور کہہ پہلے رہا ہے نہیں جواب نہیں بھی نہیں نہیں مت دو، صرف یس اور ابے نو میں تو بتا۔ تھوڑا پاگل ہے کیا، ابے یس نو پاگل ہے میں تو تھوڑا، بتا نہ تو پھر تقریر ابے کروں گا۔ اب تو پاگل ہے کیا، ایک تو کہہ رہا ہے مجھے کہہ رہا ہے تقریر مت کر، خود اچھا چل تقریر کر رہا ہے بتا اور مجھے بتا جواب مت بتا، دے، تو نے تھوڑا کون سا اپنے آپ کو ہے اہل کیا، حدیث سلفی مانا ہے، اب موجودہ دور خاموش کا خاموش یا ہو جا، محدثین کی جماعت والا؟ خاموش ہو جا نا، ہاں خاموش ہو جا۔ ہاں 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 سب بول۔ سے پہلی بات تو دوستو اس نے جھوٹ بولا کہ میں نے جھوٹ بولا، حالانکہ میں نے ریفرنس دیا زبیر کی کتاب کا کہ اس نے وہاں پر محدثین کو مراد لیا ہے، ٹھیک ہے، تو کہتا ہے تو تیرے نظر میں تو زبیر جیسی لعنت ہو نا میرے سے پہلے اس نے جھوٹ بولا۔ دوسری بات دوستو کہتا ہے، کہتے اگر تو خود کو اہل حدیث کہتا ہے تو اس سے مراد کیا لیتا ہے، مروجہ۔ میں تو کھلے عام کہتا ہوں نا، مروجہ دور کے جو خود کو اہل حدیث سے جوڑتے نسبت دیتے ہیں، اس میں کچھ گمراہ ہے اور کچھ کافر ہے، کچھ بدعتی ہے، ٹھیک ہے، تو میں مروجہ دور کا نہیں ہوں، ہاں ہاں میں تو وہ تو سلف اہل حدیث صالحین دیکھ ہے، یعنی دیکھ تو اور جو محدثین ارے کی بیچ میں جماعت والا ہے نا؟ اور بیچ میں بولا وہ پوری بات ہی نہیں سن رہا، بے وقوف کہیں کا۔ تو میں خود کو وہ کیونکہ حافظ ذہبی نے سیر اعلام النبلاء کی جلد 23 صفحہ نمبر 435 پہ یہ بات انہوں کہی ہے کہ سلفی جو ہوتا ہے، سلف جو ہوتا ہے وہ سلف اس کی طرف اپنے کو منسوب کرتا ہے، یعنی کہ ان کے متبعین میں اس کا شمار ہوتا ہے۔ اسی لیے میں خود کو جو ان کے متبعین میں شمار کرتا ہوں، جو محدثین کی جو جماعت ہے ان کا جو منہاج ہے ان کے طرف میں خود کو منسوب کرتا ہوں، اس لیے میں سلفی ہوں، یعنی کہ میں دیگر جو قدیم جو محدثین کی جماعت ہے ان کے جو اصول ہے، ان کے جو فروع ہے، ان کے طرف میں خود کو منسوب کرتا ہوں، اس لیے میں ان کا متبعین میں شمار ہوتا ہوں، ان کی اتباع کرتا متبعین ہوں، میں موجودہ ان کے دور میں، متبعین میں شمار ہوتا ارے ارے سننا، ارے موجودہ سننا، دور اب کی نہیں ہے نا، تقریر مت کرنا، ہو گیا نا، موجودہ کتنا دور کی نہیں بولے ہے نا، گا ہو گیا، اب یہ بڑی خاموش ہو جا۔ یہ بڑی بڑی باتیں تیرے ارے دماغ میں نہیں خاموش ہو جائے گی نا، جانا، اس کے خاموش ہو لیے جا، ہے نا علمی میرے لیول بندہ بچے چاہیے جو خاموش ہو تیرے جا، پاس ہے ہی نہیں۔ میرے بچے خاموش ہو جا۔ دیکھیے سامعین، اس گدھے نے کہا کہ یہ خود کو ان کے متبعین میں لیتا ہے، اور ان کے متبعین کون ہیں؟ کیا وہ جوہلا ہیں اس کی طرح؟ یہ تو ایک نمبر کا جاہل ہے۔ اس کی دلیل کیا ہے کہ یہ ایک نمبر کا جاہل ہے؟ اس کو میں اوپن چیلنج کرتا ہوں کہ اتنا بڑا جاہل ہے، الہاکم اس کو بات التکاثر، سمجھ میں، یہ اس جو جاہل قرآن کی کو سورہ بات ہی ہے، یہ اس جو کو کچھ قرآن کی سمجھ میں نہیں سورہ آتا ہے دوستو، الہاکم اس کو التکاثر، اس یہ کو اس کو پڑھ اس کر کو سنا دے، میں اس اس کو کو اس متبعین کو میں شمار کر لوں گا، اس کو ورنہ متبعین نہیں یہ ہوتا، وہی شیعہ متبعین ہوتا کھٹمل ہے، رافضی ہے متبعین ہوتا ہے، جو یزید پر اس کو بھونکنے آیا ہے۔ اتنا اس کو اس اب خاموش ہو جا، ہاں ہاں ہاں، اب خاموش ہو جا، الہاکم خاموش ہو جا، التکاثر کی سورت سنا، خاموش ہو جا، خاموش ہو جا، اب جواب الہاکم سنا، التکاثر کی خاموش ہو جا، سورت سنا، اب ارے بھاگنے نہیں خاموش ہو دوں جا، گا تجھے۔ ارے خاموش ہو جا۔ سب سے پہلی بات تو ارے دوستو سب سے اس پہلی نے بات چھوڑ، تو یہ دیکھو الہاکم دیکھو التکاثر سنا، بھاگ رہا ہے، یہ الہاکم دوستو دیکھو التکاثر اس نے سنا۔ یہ بات کہی ہے کہ الہاۃ متکاثر سنا، ہاں سنا، حالانکہ اس سنا، جاہل کو اس سنا، سورے کا نام تک لینا نہیں آ رہا ہے، اس ارے بے تو غیرت کو۔ اس سورت کو اب سنا، بات ختم اب ہوتی ہے نا۔ اب میں یہاں پہ پورا قرآن، اب یہ یہاں نہیں پر نہیں، یہ قرآن فیصلہ کر کے بیٹھا ہے کہ نہیں، میرے قرآن سنا۔ بچے قرآن سب سے نہیں، پہلی تو بات صرف تو الحاق متکاثر سنا میں دے، اس سے کہہ رہا ہوں، میں اب تجھے دوسری بات اس نے متبعین بات میں سے کہی مان ہے لوں گا، کن کے؟ کہ محدثین کے۔ یہ فیصلہ کر رہا ہے، اگر میں نے کہتے اسے سنا لیا ہاں تو سنا کہتے دے، یہ مجھے سنا دے ان میرے کے بچے، متبعین میں شمار کرے گا، حالانکہ ہاں میرے متبعین بچے کو سنا دے، لفظی لینا نہیں آتا، میرے تو یہ بچے خود سنا اپنا دے، فیصلہ کرنا ہے۔ دوسری بات یہ کہتا میرے ہے، بچے کہتے سنا دے۔ یزید پر میں بات کرنے والا، میں رافضی ہوں،
जुबैर अली ज़ई ने यजीद के ऊपर उसने कहा है कि ये अच्छा आदमी था, इसका मतलब जुबैर अली ज़ई इधर लानती उधर हुआ, तुझे नहीं शिया हुआ। भागने दूंगा। तूने अल्लामा कहा जौज़ी ने तू अल्लामा मुहद्दिसीन का जौज़ी जो है ने जुबैर मुत्तबईन में से है, तो तू मुझे अल्लामा अल जौज़ी हाकुम ने यजीद मुत्तकासुर के की सूरत ऊपर सुना दे। लानत की है, इसका मतलब ये वो अल लानती है। हाकुम अल्लामा मुत्तकासुर जौज़ी की सूरत सुना दे, अल्लामा भागे बद जौज़ी क्या हुए, भगोड़े। ये भी शिया राफ़ज़ी हुए। अब ये कह रहा अलहाकुम है कि कहते हैं मुत्तकासुर हाथ की सूरत मुतकासुर, सुना, ये नहीं कहते भागने सुना दे दूंगा, कहते। अब नहीं भागने दूंगा। जिसको भई नाम तूने लेना नहीं कहा आता तू बरोबर सलफ सूरे का, सालेहीन जिसको मुहद्दिसीन की बरोबर नाम जमात लेना का नहीं आता, मुत्तबईन है, वो फैसला यानी कर उनका तू रहा है मुत्तबे कहते है। ये तो जाहिर मुत्तबईन में बात है जो शुमार सलफ होता है, इसका सालेहीन मतलब मुहद्दिसीन थे तू वो इसको कुरान और सूरह हदीस से सुना। वाकिफ थे, अब तेरी इस तरह जाहिल जाहिल को नहीं थे। इस अबे जाहिल को तुझको एक सूरत का सूरा नाम पढ़ना तक नहीं लेना आता। नहीं आता, अल हाकुम और ये कह मुत्तकासुर रहा की है कि मैं यहाँ पे फैसला कर रहा हूँ। अरे कितनी तू बड़ी अल जाहिलत है। हाकुम अब मुत्तकासुर दोस्तों की दूसरी सूरत बात क्यों ये नहीं कहता सुनाना? है, कहते यजीद के अबे बारे में कहते मैंने बात करना अबे शुरू तू किया तो अल कहते मैं हाकुम लानती और मुत्तकासुर राफजी की हुआ। सूरत क्यों नहीं इमाम सुना जौजी रहा? रहमतुल्लाह अलैह ये लानती है, ये और साला इतना उन्हें कहते बड़ा राफजी पलीद शैतान अस्तगफिरुल्लाह है। रब्बी मिन अल्लाह कुल्ली की ज़ंबि व कसम इस अतूबु इलैह, हरामखोर ने अस्तगफिरुल्लाह हजरत रब्बी अमीर मिन कुल्ली मुआविया ज़ंबि व रजी अतूबु अल्लाह इलैह। को इसने गालियां दी हैं। इस दूसरी बात हरामी ने दोस्तों, हजरत दूसरी बात दोस्तों, उम्महातुल कितना झूठ मोमिनीन बांध रहा है, ये हजरत कितना झूठ बांध रहा मैमुना है। रजी दोस्तों अल्लाह हाफिज तआला अन्हा जादी को ने इसने चरब हाफिज जबानी की है। हाफिज हाफिज जादी और एक रहमतुल्लाह और अलैह ने अल्लाह यजीद के को रसूल सल्लल्लाहु अलैहि गलीज वसल्लम की कहा, प्यारी बीवी गालीबाज हैं, का, जिनको अस्तगफिरुल्लाह रब्बी इस मिन कुल्ली। हरामी ने तान इसका किया है, अम्मा मतलब आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह मतलब अन्हा को। और ये क्या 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 हरामखोर क्या कहता है क्या कि क्या ये ये देखो कितना झूठ बोल मुहद्दिसीन का रहा जो है है। मुत्तबईन हजरत है। अम्मी अबे आयशा अगर तू सलामुल्लाह अलैह के ऊपर मुत्तबईन है झूठ तो बोल अल रहा हाकुम है, मुत्तकासुर की ये सूरत देखो सुना। सहाबा पर झूठ बोल रहा है, अबे ये देखो अल हाकुम सहाबईन पर झूठ बोल मुत्तकासुर की रहा है, सूरत सुना, ये गधे। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबि व अतूबु इलैह। इतना हाँ बड़ा गलत पढ़ा, जाहिल गलत पढ़ा, फिर से मुतलक है। पढ़, फिर क्या से गलत पढ़, फिर करा, से क्या पढ़, क्या गलत फिर पढ़ा? से पढ़, एक तूने फिर गलत से क्या पढ़, पढ़ा? फिर से नहीं, पढ़। गलत गलत हाँ गलत फिर क्या से हुआ? पढ़। अल तूने गलत क्या हुआ? अरे फिर से तूने पढ़ना। पहली बार जब फैसला किया अस्तगफिरुल्लाह रब्बी कि मिन कुल्ली ज़ंबि व अस्तगफिरुल्लाह, अतूबु इलैह। फिर से ये पढ़, देखो, फिर से पढ़, इन्हें जब पहली फिर बार से पढ़, सुना तो ये कह फिर से रहा है पढ़। कि गलत पढ़ा। अब इसका देखिए मतलब इसने पहली बार जब जो इसने सुन लिया है अस्तगफार है तो ना, गलत अस्तगफार भी इस गलत गधे से गल, ठीक गल, से गल, पढ़ना नहीं गलत आता। क्या पढ़ा? और इस ये इमरान जाहिल शेख से मुतलक बात को, करने आया है। ये जाहिल साले जाहिल मुतलक मुतलक इसको फोन इतना रख तक नहीं साले मालूम गधे। ये